पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी रख रहा हूँ, हम जो है वो अरसे दराज से ट्रैफ़िक के जो ख़िलाफ़ वर्जियाँ करने वाले लोग हैं कराची में और ट्रैफ़िक पुलिस की मिली भगत से साबका दौर में और साबका अदवार में जिसके डीआईजी थे, साबका डीआईजी थे अहमद नवाज़ चीमा साहब, उनकी दौर में जो ट्रैफ़िक का निज़ाम बर्बाद किया गया, रिश्वतें लेकर एसओ लगाए गए, आरके लगाए गए, उसके अलावा दीगर ट्रांसफ़र पोस्टिंगें की गईं, एसपी डीएसपी लगाए गए। तो अहमद नवाज़ चीमा का तो मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि माल बनाओ तहरीक में लगे थे। कराची की असल में बात यह है कि जिसका कराची में कुछ लेना देना नहीं होगा तो वो कराची के लिए क्यों उसको कराची को ओन करेगा? उसको तो पैसे कमाना, लुटो दे फुटो। अब वो चले गए। अभी आए हैं नए जो डीआईजी ट्रैफ़िक आए हैं पीर मोहम्मद शाह, इनका किसी भी तौर पे सिंध से जो है वो ताल्लुक़ है और कराची में जो है ज़ाहिर इनकी काफ़ी रिहाइश और दीगर वो भी हैं, तो इनका थोड़ा सा इनको और फिर अहकामात भी मिले हैं इस्लामाबाद से इन्हें कि कराची में किस कदर जो ट्रैफ़िक का निज़ाम बर्बाद हुआ है, तो वो टास्क दे के जो है वो इनको डीआईजी ट्रैफ़िक लगाया गया है पीर मोहम्मद शाह साहब को। और नो डाउट इन्होंने जो है वो सबसे पहले जो वो सीनियर जो जर्नलिस्ट थे, जब इन्होंने चार्ज संभाला है तो उनसे मुलाकात की है, उनसे राय ली है, उनसे जो है वो पूछा सारे मामलात को जो ख़राबियाँ थीं उसके लिए उन्होंने उससे बातचीत की थी, उनको उससे फ़ीडबैक लिया था। अब ये जो है वो मुसलसल इक़दामात कर रहे हैं और बेहतरीन इक़दामात कर रहे हैं, लेकिन इनके इक़दामात को जो है वो बरूए कार लाने की जब है जब जैसे कि इन्होंने पहले अपनी मीटिंग में और पहले अहकामात में कहा था कि जो पी कार्स हैं उसमें ट्रैफ़िक एहलकार जो हैं वो चालान नहीं करेंगे, चालान करते हुए नज़र नहीं आएंगे। लेकिन अब देखें, अब जो पी कार्स हैं उधर जो है वो ट्रैफ़िक जैम चल रहा होता है और ट्रैफ़िक का अमला जो है वो अपना ले पकड़ में 10-20 में लगा होता है। तो और ख़ास तौर से डीआईजी साहब ने ये भी कहा था कि जिस वक्त पी कार्स होंगे तो डीएसपी साहिबान और एसपी ज़िले के जो ट्रैफ़िक के हैं वो रोड पर होंगे, लेकिन अब नज़र नहीं आते, वो सारे के सारे ठंडे कमरों में बैठे होते हैं। तो ये अभी से डीआईजी ट्रैफ़िक पीर मोहम्मद शाह साहब को इन्होंने जो है वो ईज़ी लेना शुरू कर दिया है। और अभी इतलात जो है वो रिश्वत के हवाले से अभी इतनी ज़्यादा हमारे पास नहीं आई हैं, लेकिन जूँ ही आएंगी और जूँ ही यहाँ पर ये सिस्टम का अमल दरामद होगा, सिस्टम चलेगा, हम आपको ज़रूर इस पर स्टोरीज़ करेंगे। लेकिन इस वक्त जो है पीर मोहम्मद शाह साहब अच्छे इक़दामात कर रहे हैं और गुज़श्ता रोज़ उन्होंने एक मीटिंग की है तमाम जो है वो पुलिस अफसरान के साथ और उन्होंने उसमें जो है वो अहकामात भी जारी किए हैं। और 9 अप्रैल से 15 अप्रैल तक यानी 7-8 दिन की जो कारगुजारी थी ट्रैफ़िक पुलिस की वो उन्होंने जो है उसमें रखी है। और डीआईजी पीर मोहम्मद शाह की ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ है उसमें ट्रैफ़िक की कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ खुसूसी तौर पर क्रैकडाउन के अहकामात दिए हैं। इस सिलसिले में जो है वो पीर मोहम्मद शाह साहब का कहना ये था कि खस्ता हाल और गैर मेयारी जो बसेस हैं और गैर रजिस्टर्ड जो बसें हैं उन्हें चेक किया जाए और उनको जो है वो उनको हिरासत में लिया जाए, उनको तहवील में लिया जाए और इम्पाउंड यार्ड में जो है ना उन्हें मुंतकिल कर दिया जाए। ये सिलसिला भी जारी है। इसके अलावा शहर में चेकिंग पॉइंट्स बनाए जाए जहाँ पर ये पूरी टीमों को लेके वहाँ पर चेकिंग पे ट्रैफ़िक पुलिस खड़ी हो और वो उनके साथ जो है ना वो उनके चालान करे, उन गाड़ियों को पकड़े और उन ड्राइवर्स को। अभी एक मरहला बाकी है कि ड्राइवर्स जो गैर मुकामी गैर मुल्की यहाँ ड्राइवर हैं वो सारे के सारे नशेई हैं, ये नशे में धुत चलाते हैं, इनके डूप टेस्ट की जो है वो ज़रूरत है, इनकी गाड़ियाँ गैर रजिस्टर्ड हैं, ये जितने भी गैर मुकामी गैर मुल्की चला रहे हैं, अफ़गानी हैं या दीगर हैं, उनकी गाड़ियाँ जो हैं वो ये चेक करें और उनको तहवील में लें। ये सारे के सारे अक्सरियत इनमें से गाड़ियाँ जो है वो अफ़गान ट्रांजिट की गाड़ियाँ हैं जिनका कुछ लेना देना नहीं, ना ये टैक्स देते हैं, ना ये किसी भी किस्म के किसी कानून को मानते हैं। तो इन पर जो है वो एक करारा हाथ जो है वो पड़ने की ज़रूरत है। और ये जो है इन्होंने डीआई साहब ने इस मीटिंग में ये भी कहा है कि ये शहर में जो चेकिंग पॉइंट्स बनेंगे उसके साथ साथ फैंसी नंबर प्लेट और रंगीन शीशों वाली गाड़ियाँ और एक्स्ट्रा सीटर रक्षा, ख़ास तौर से ये जो चिंची रक्षा कहलाते हैं, ये एक्स्ट्रा सीटर रक्षास जो हैं उनके पहले रूट्स ख़त्म किए गए थे, लेकिन अब आप ये देखें कि ट्रैफ़िक पुलिस के अमले की मिलीभगत से वो रूट्स उन्होंने दोबारा बहाल कर दिए हैं। अभी कुछ थोड़े थोड़े रिक्शों ने किए हैं लेकिन कर दिए हैं, शहर में वो रूट्स बहाल हो गए हैं जिसकी डीआईजी ट्रैफ़िक ने सख्ती से ममानियत की थी। और इसमें डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो है वो सफ़े अव्वल पे है, जो एक्स्ट्रा सीटर रक्शे जो चल रहे हैं। तो वहाँ के एसएसपी को भी ये देखना होगा और सोचना होगा, एसएसपी सेंट्रल को जो ट्रैफ़िक के हैं
کہ یہ جو ایکسٹرا سیٹر رکشاز جو ہیں جس کے ڈی آئی جی نے منع کیا ہے جس کو، وہ ان کے علاقے میں جو ہے وہ انہوں نے روٹس بحال کر دیے ہیں. کچھ روٹس جو ہے وہ بحال ہوئے ہیں چنگچی رکشاؤں کے. اچھا موٹر سائیکل، اچھا ہمارا یہ کہنا ہے کہ کراچی میں جو بھی ٹریفک حادثات ہیں اس کے ذمہ دار موٹر سائیکل سوار ہیں. کراچی میں ٹریفک حادثات کے ذمہ دار موٹر سائیکل سوار. یہ ہمارا سلوگن ہے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ موٹر سائیکل والے اس قدر ٹریفک گندی جو ہے وہ چلاتے ہیں، نہ ان کے پاس لائسنس ہے، نہ گاڑی کے کاغذات ہیں، نہ گاڑی کے بریک ان کے درست ہوتے ہیں موٹر سائیکل والوں کے، کھچاڑا موٹر سائیکلیں چلا رہے ہیں، نہ ہیلمٹ ہوتا ہے. تو اس پہ بھی جو ہے وہ سخت چیکنگ کا ڈی آئی صاحب نے حکم دیا ہے، پیر محمد شاہ صاحب نے، کہ جو موٹر سائیکلیں خستہ حال یا وہ جن کے پاس گاڑی کے کاغذات نہیں ہیں، کم عمر بچے، چھوٹی عمر کے بچے جو 3 سواریاں 4 سوارے بچے بٹھا کے اور رف ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں موٹر سائیکل پہ، اور وہی جو ہے وہ حادثہ کرتے ہیں اور اس پہ جو ہے وہ پکڑے دوسرے لوگ جاتے ہیں. جی کہ حادثے کے، میں جس طرح سے ہمارا یہ سلوگن ہے کہ حادثے کے ذمہ دار کراچی کے موٹر سائیکل سوار. اب ان کو روکنے کی بھی بہت شدید ضرورت ہے. بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے پر سخت پابندی ہے اور اس کی چیکنگ بھی شروع ہو گئی ہے. ابھی ہم آپ کو اس کی تفصیل بھی بتائیں گے. اور اس طرح سے یہ جو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی جو کرنے والے ہیں ان میں جو ہے وہ ان کے خلاف سخت کارروائی کے جو احکامات دیے ہیں، ان میں اب تک جو مطلب 7 روز کا جو تقریباً یہ ڈیٹا ٹریفک پولیس کی جانب سے جو ہمیں فراہم کیا گیا ہے، اس میں 11276 یعنی 11,276 موٹر سائیکلز جو ہے وہ تحویل میں لی گئی. یہ بہت اچھا اقدام ہے. موٹر سائیکل سواروں کے خلاف زبردست کریک ڈاؤن ہونا چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ذرا سا اگر گاڑی کو ریورس کر رہا ہے، ہیوی ہے، کار ہے یا دیگر جو گاڑیاں ہیں، وہ جو وہ آگے سے نہیں نکلیں گے، وہ پیچھے سے نکلنے کی کوشش کریں گے. اب ڈرائیور کو نظر نہیں آ رہا، جگہ کم ہو گئی ہے تو ظاہر ہے وہ کچلے جائیں گے. تو یہ موٹر سائیکل سوار جو ہے نا اصل ذمہ دار ہیں جو حادثات بڑھ رہے ہیں کراچی میں، ان کی روک تھام بھی بہت ضروری ہے. تو 11,276 موٹر سائیکلیں تحویل میں لی گئی ہیں. اسی طرح سے جو امپاؤنڈ یارڈ میں جو گاڑیاں اس وقت موجود ہیں وہ 223 گاڑیاں ہیں. ان میں ایچ ٹی وی اور ایل ٹی وی گاڑیاں، ہیوی اور دوسری گاڑیاں بھی اس میں شامل ہیں. اسی طرح سے 25 گاڑیوں کی رجسٹریشن بھی منسوخ کر دی گئی ہے. یہ بڑا زبردست اقدام ہے. جو اس کے معیار کے مطابق نہیں پورا اتر رہی، ان 25 گاڑیوں کی رجسٹریشن ہی منسوخ کر دی گئی ہے. اب اگر اس معیار کے مطابق وہ اپنی گاڑیوں کو بنائیں گے تو وہ روڈ پہ لے کے آئیں گے، ان کا جو ہے رجسٹریشن میرے خیال سے بحال کر دیا جائے گا. 172 گاڑیاں جو محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کے جو ایم وی آئیز ہیں یعنی موٹر وہیکل انسپیکٹر، جن کی اصل ذمہ داری ہے کہ کھچاڑا بسیں، کھچاڑا گاڑیاں نہ چلیں، اس میں ایم وی آئیز جو ہے وہ رشوت لیتے ہیں. محکمہ سندھ ڈپارٹمنٹ کو، خاص طور سے حکومت سندھ کو یہ غور کرنا ہوگا کہ یہ ایم وی آئیز جتنے بھی ہیں، جتنے بھی ڈسٹرکٹ میں ہیں، جہاں بھی ہیں، یہ سارے پیسے لے کے، رشوت لے کے کھچاڑا گاڑیوں کو اور غیر معیاری گاڑیوں کو، دھواں دینے والی گاڑیوں کو یہ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ الاؤ کرتے ہیں رشوت لے کر، اور وہ گاڑیاں دندناتی پھر رہی ہیں سڑکوں پر. ان کی اجازت سے ہوتی ہیں یہ ایم وی آئیز، اس کے برابر کے ذمہ دار ہیں. اچھا اس وقت جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 172 گاڑیاں جو ٹریفک پولیس نے پکڑی تھیں، وہ ایم وی آئیز حضرات جو موٹر وہیکل انسپیکٹر ہیں ان کے سفارش پر چھوڑا گیا ہے کہ یہ گاڑیوں کی اب وہ اپنے بہتر انداز میں اس کو چلائیں گے اور بہتر کریں گے گاڑیوں کو، پھر ان کے دوبارہ سے ایم وی آئیز جو ہے ان کا سرٹیفکیٹ جاری کریں گے. اچھا ان اقدامات کا جو ہمیں جو پتہ چلا ہے کہ وہ ان اقدامات جو ٹریفک پولیس کر رہی ہے، ان اقدامات کا مقصد صرف یہ ہے کہ ٹریفک حادثات کی جانب جو بے پناہ ٹریفک کے حادثات ہو رہے ہیں اور قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، ان میں کراچی کے شہریوں کو محفوظ بنانا ہے، ان کی جانوں کو بچانا ہے. یہ اقدامات جو ڈی آئی جی ٹریفک کے اگر جاری رہے تو انشاءاللہ کراچی میں یہ معاملات، خاص طور سے ٹریفک حادثات اور اس کے نتیجے میں قیمتی جانوں کا جو ضیاع ہو رہا ہے، اس کو روکنے میں بہت مدد ملے گی. کراچی نیوز ٹائمز کے لیے امتیاز شاہ، پاکستان زندہ باد.